बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डिवाचर सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत पे होंगे। मैं हूँ मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी आफाक इकबाल सीरीज़ कंप्यूटर क्लास 3 यूनिट नंबर 3 पेज नंबर 16। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए शुरू करते हैं जी। कंप्यूटर इन एवरी डे लाइफ। कंप्यूटर हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर, एवरी डे लाइफ का मतलब यानी हर दिन, तो मतलब क्या होगा, रोज़मर्रा। स्टूडेंट लर्निंग आउटकम इसकी ये है जी, आफ्टर दिस यूनिट, इस यूनिट के बाद द स्टूडेंट विल बी एबल, बच्चे इस काबिल हो जाएंगे, आइडेंटिफाई, शनाख्त कर सकें द यूज़र ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के यूज़र की, इन हेल्थ केयर, नहीं यूज़र नहीं है ये मेरे ख्याल से। देखें ना, अब आपकी तस्वीरें जब सही नहीं आती प्रॉपर, मैं बारहा आपसे रिक्वेस्ट कर चुका हूँ, यूज़र नहीं यूज़र्स होना चाहिए। अगर हेल्थ केयर का जुमला यूज़र्स शायद होगा। ओके, आइडेंटिफाई द यूजेस ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के इस्तेमाल, हाँ बिल्कुल यही हो सकता है। इन द हेल्थ केयर, जो है वो हेल्थ केयर के अंदर, क्लिनिक और हॉस्पिटल में रिकग्नाइज, पहचान कर सकें, एंड डिस्क्राइब कर सकें द यूज़ ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का जो है ना वो इस्तेमाल। इन एजुकेशन, जो है वो तालीम के अंदर रिकग्नाइज, पहचान कर सकें, एंड डिस्क्राइब और बयान कर सकें द यूज़ ऑफ कंप्यूटर इन ब्रॉडकास्टिंग, कंप्यूटर का इस्तेमाल ब्रॉडकास्टिंग में, टेलीविज़न और न्यूज़पेपर के अंदर। तो अब बुनियादी तौर पे याद रख लीजिए कि क्लास 3 के बच्चे के अंदर जब तक ये कॉन्सेप्ट नहीं कवर होगा इस चैप्टर के बाद, तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो टीचिंग है, आपकी जो काउंसलिंग है, वो सारी की सारी ज़ीरो है। भले आप टीचर हैं, भले आप जूनियर टीचर हैं, भले आप काउंसलर हैं या काउंसलर, मतलब जो है वो हैं इसके साथ किसी जो है वो टीचर के साथ मॉन्टेसरी लेवल के हिसाब से, या जूनियर, जो है वो आजकल ये सूरत हाल होती है कि अगर क्लास के अंदर ज़्यादा तादाद हो जाए तो बच्चों के लिए एक जूनियर टीचर साथ रख दिया जाता है। तो चाहे आप वो हैं, जब तक ये चीज़ आपकी पूरी नहीं होती, मैं वैसे आपको एक अलग इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत जल्द जो है वो ट्रेनिंग सेशन दूंगा कि जूनियर टीचर की जो है वो ज़िम्मेदारियाँ और जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़ जो होती हैं वो क्या होती हैं और उनको कैसे पूरा करना होता है। और जूनियर टीचर लगना बहुत आसान होता है, और जिस वक्त आपके पास बिल्कुल कोई जॉब ना हो तो जो है वो जूनियर टीचर लगना बहुत ईजी होता है। और चलिए अब जो है ना वो मज़ीद ये ज़हन में रख लीजिए, एक पॉइंट आपको और बता दूं इसके अंदर जो बड़ा ज़रूरी है, वो ये है कि याद रख लीजिए कि कंप्यूटर जो है वो बुनियादी तौर पे 5वीं क्लास तक बच्चे को बाकायदा ख़ुद कंप्यूटर के साथ जो है वो इंटरेक्ट होना ज़रूरी है। अगर वो नहीं हो रहा, शाई है या किसी भी वजह से, तो 3 क्लास से लेकर 5th क्लास तक जितने टीचर्स ने पढ़ाया है वो सारे के सारे इसमें कसूरवार हैं। और चलिए अब हम जो है ना सबक को शुरू करते हैं। और कंप्यूटर्स आर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, कंप्यूटर्स जो है वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, मैकानिकी जो है वो डिवाइसेस हैं, दैट रिसीव, जो हासिल करती हैं, स्टोर, महफूज करती हैं, प्रोसेस या अमल करती हैं, तवातर करती हैं, एंड जनरेट आउटपुट, और मुहैया करती हैं आउटपुट। दीज डिवाइसेस, ये जो डिवाइसेस हैं, यूज़ अ नंबर ऑफ प्रोग्राम्स, ये इस्तेमाल करती हैं नंबर ऑफ प्रोग्राम्स, मुख्तलिफ़ किस्म के कई जो है ना वो प्रोग्राम्स, तादाद के अतबार से कई प्रोग्राम्स, टू अचीव, हासिल करने के लिए, द डिस्क्राइब्ड रिज़ल्ट को अ कंप्यूटर कैरीज आउट लॉजिकल, कंप्यूटर जो है वो संभाल सकता है लॉजिकल एंड मैथमेटिकल कैलकुलेशंस, लॉजिकल और मैथमेटिकल कैलकुलेशंस। मैथमेटिकल कैलकुलेशंस होती हैं आपकी 2 + 1, 2 - 1, 2 जो है वो मल्टीप्लाई बाय 1, ठीक है जी, एंड 2 / 1। और जबकि जो आपके लॉजिकल जो होती हैं वो क्या होती हैं, 2 जो है 2 इज़ ग्रेटर देन 3 और 3 इज़ लेस देन 2, और 3 इज़ ग्रेटर देन 2 और 2 इज़ लेस देन 3। तो इस तरह जो वाइस वर्सा होती हैं, समझाने के लिए जो है वो बुनियादी तौर पे ज़ाहिर है 2 जो है वो छोटा है और 3 जो है वो बड़ा है। तो इस तरह की ये जो होती हैं लॉजिकल जो है वो पैरामीटर्स होते हैं, या लॉजिकल जो है वो कैलकुलेशंस होती हैं। मज़ीद लॉजिकल कैलकुलेशंस क्या हो सकती हैं,
وہ آپ نے ہمیں کامنٹ کر کے بتانی ہے، تاکہ اس کامنٹ کو جو ہے وہ سب سے جتنے زیادہ لوگ پڑھیں گے ان کو سب کو جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ اور آگے چلتے ہیں جی۔ فار فاسٹ اینڈ ایکوریٹ رزلٹ، تیز اور درست ترین جو ہے وہ نتیجہ کے لیے کمپیوٹر آر یوزڈ، کمپیوٹر استعمال کیے جاتے ہیں فار ورک، کام کے لیے، اینڈ انٹرٹینمنٹ، اور لطف اندوز ہونے کے لیے، ایٹ ہوم، گھر پہ، ان ہاسپٹل، ہاسپٹلز میں، آفیسز، دفاتر میں، اینڈ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز، اور گورنمنٹ کے اداروں میں۔ دیز آر یوزڈ، یاد رکھ لیجئے کہ آفیسز اور انسٹیٹیوٹس مترادف کے طور پہ بھی استعمال کر دیا جاتا ہے، لیکن آفس دفاتر ہوتا ہے اور انسٹیٹیوٹ ادارہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یعنی آفس جو ہے وہ ایک کمرے پر مشتمل ہو سکتا ہے، جبکہ ادارہ جو ہے وہ کئی کمروں پر مشتمل ہوتا ہے، یہ اس کا سادہ سا جو ہے نا وہ تعارف ہے۔ دیز آر یوزڈ ان آلموسٹ ایوری فیلڈ، یہ ہر فیلڈ کے اندر استعمال ہوتے ہیں۔ اٹ ہیز میڈ، یہ بنائے جاتے ہیں، امپورٹنٹ، بہت عام، کنٹریبیوشنز ان ویریس فیلڈ، کنٹریبیوشنز ان ویریس فیلڈ، کئی فیلڈ کے اندر جو کنٹریبیوشنز ہوتے ہیں، انکلوڈنگ سائنس، سائنس کے طور پہ، ٹیکنالوجی، ٹیکنالوجی کے طور پہ، ایجوکیشن، ایجوکیشن، ہیلتھ کیئر، اور ہیلتھ کیئر میں، اینڈ مینی مور، اور کئی اور شعبہ جات کے اندر۔ یعنی یہ جتنی بھی فیلڈز ہیں نا، سائنس، ٹیکنالوجی، ایجوکیشن، ہیلتھ کیئر اور اس طرح کی دیگر تمام کے اندر جو ہے وہ استعمال ہوتے ہیں۔ کمپیوٹر ان ہیلتھ کیئر، کمپیوٹر جو ہے وہ ہیلتھ کیئر میں استعمال ہوتے ہیں۔ کمپیوٹر از یوز ایوری ویئر ان سوسائٹی، کمپیوٹر ہر جگہ سوسائٹی کے اندر استعمال ہوتے ہیں۔ اٹ یوزڈ ایٹ ہوم، اسکولز، شاپس، ہاسپٹلز، یہ گھروں میں استعمال ہوتے ہیں، اسکولوں میں استعمال ہوتے ہیں، شاپس، دکانوں پہ استعمال ہوتے ہیں، جو ہے نا یہاں پہ شاپس کا آپ شاپنگ مال بھی کر سکتے ہیں۔ ہاسپٹلز جو ہے یا ہسپتالوں میں استعمال ہوتے ہیں، ایٹسیٹرا، یا اسی طرح کی دیگر مثالوں کے اندر بھی استعمال ہوتے ہیں۔ اٹ ہیز براٹ گریٹ چینج، اس نے بہت بڑی تبدیلی جو ہے وہ دی ہے، ان دا فیلڈ آف میڈیسن، میڈیسن کی جو ہے نا وہ فیلڈ کے اندر، صنعت کے اندر یا شعبہ کے اندر۔ ہاسپٹلز اینڈ کلینکس کین اسٹور، ہاسپٹلز اور کلینک جو ہے وہ اسٹور کرتے ہیں ڈیٹا آف پیشنٹس، مریضوں کا، ان ڈیٹا بیس کے اندر، ود دیئر ٹریٹمنٹ ریکارڈ، اپنے ٹریٹمنٹ ریکارڈ کے لیے، میڈیسن ریکارڈز یا دوائیوں کے ریکارڈ کے لیے، لیبارٹری ٹیسٹ ریکارڈز یا لیبارٹری کے ٹیسٹ ریکارڈز کے لیے، ایٹسیٹرا، یا اسی طرح کی دوسری چیزوں کے لیے بھی۔ ای ٹی سی اسٹینڈ فار ایٹسیٹرا، ٹھیک ہے جی، یا دیگر جیسے آپ کہتے ہوتے ہیں نا، تو اس کے لیے ہم انگلش میں استعمال کرتے ہیں۔ ڈاکٹرز یوز اے کمپیوٹر ٹو کوئکلی ڈائگنوز دا ڈیزیزز، ڈاکٹرز کیا کرتے ہیں جی، کوئکلی ڈائگنوز دا ڈیزیز، وہ ڈیزیز کو ڈائگنوز کرتے ہیں، یعنی مرض کو ڈائگنوز کرتے ہیں۔ دے آلسو یوز کمپیوٹر فار بلڈ ٹیسٹ، اور وہ کمپیوٹر کو استعمال کرتے ہیں بلڈ ٹیسٹ کے لیے۔ ڈیو ایچ ڈی سبسکرائبر، آپ کی آن ڈیمانڈ جو ہے نا وہ لیکچر یہاں پر مکمل ہوا ہے، آفاق اقبال سیریز یونٹ 3 کا، پیج نمبر 15 کا۔ تو نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس لیکچر کے ذریعے چینل کو آپ نے جوائن کیا ہے تو جو ہے وہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کے بٹن کو پریس کیجئے، اور اس کو شیئر کرنا اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجئے، let me go now, say with me, do something more for humanity.